अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है, तीन काम करने वाला हमेशा जवाल देखेगा, तीन काम करने वाला इज्जत नहीं देखेगा। तो आइए मौला तारिक जमील साहब की जुबानी ये बयान सुनते हैं। सवाल ऐसे नहीं आता, तीन काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, तीन काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, तीन काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, और तीन काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, तीन काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, तीन काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा। जो झूठ बोलता है, जो जुल्म करता है, जो धोखा देता है, जो झूठ बोलती है, जो जुल्म करती है, जो धोखा देती है, इज्जत के ख्वाब देखने छोड़ दे, जिल्लत मुकद्दर है इस जहान में उस जहान। कौम हो, फर्द हो, औरत हो, मर्द हो, जुल्म है, झूठ है, धोखा है, रब जुल जलाल की कसम, जिल्लत के सिवा कुछ ना मिलेगा। जो सच बोलता हो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अदल के झूठा होने के लिए यही काफी है कि वो सुनी सुनाई बात को बगैर जो दयानतदार हो आगे बयान कर, उसके लिए इज्जत मुकद्दर हो गई, हो गई, हो गई। सच एक फर्द में है, अदल एक फर्द में है, दयानत एक फर्द में है या एक कौम में है, इन्हें इज्जत देना यकीनी हो गया, मेरा अल्लाह इन्हें दे के रहेगा, चाहे वो अल्लाह को मानते हैं चाहे अल्लाह का इनकार करते हैं। आगे आखिरत का मसला अलग है, यहाँ यहाँ कौम, फर्द, कबीला, कोई मज़हब, पत्थर का पुजारी, आग का पुजारी सच बोलता है, जुल्म नहीं करता, दयानतदार है, अल्लाह की कसम अल्लाह उसे इज्जत की ज़िंदगी देगा। रात का तहज्जुद गुजार, दिन का रोज़ेदार, कहीं जुल्म करता है, कहीं झूठ बोलता है, कहीं धोखा देता है, ज़िल्लत उसके माथे पर लिख दी जाएगी और मौत के बाद की ज़िल्लत भी साथ उठेगी। तो अल्लाह को राज़ी करो कैसे? कबीरा गुनाहों से बचकर, उसके सामने सर झुका कर। दूसरा काम, अल्लाह के बंदों के साथ मामला करो। सारा मामला दो हदीसों में बता देते, दो हदीसों कि ये दो काम कर लो, सारी दुनिया के महबूब बन जाओगे, तुम्हारे घर जन्नत बन जाएंगे, मियाँ बीवी में मोहब्बत कायम हो जाएगी, सास बहू में मोहब्बत हो जाएगी, बाप बेटे में मोहब्बत हो जाएगी, माँ बेटी में मोहब्बत हो जाएगी, भाई भाई में मोहब्बत हो जाएगी। दो काम कर, इन दो में सब कुछ छुपा हुआ है। मेरे नबी ने फरमाया, माज अला उम बि कभी मिला के है वकुल्ली, पूरी हदीस माज बिन जबल ने कहा, या रसूल अल्लाह कुछ जन्नत के जाने का रास्ता तो बताओ, जन्नत में जाने का रास्ता तो बताओ। अम्बेनी बेअमलन युदखिलुनी अलजन्ना, साहब ने कहा, सअलत अन अम्रिन अज़ीम, बहुत बड़ी बातों ने पूछी है, तुकीमुस्सलात अलमक्तूबा, तुअद्दिस्सलात अलमफ़रूदा, वतसूमा रमादान, वतहुज्जुल बैत, माज नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, ज़कात देना और हज करना। फिर आपने फरमाया, इनशीता अम्बा तो कब अबा बिल जन्नत, अब अगर तू चाहे तो कुछ और बताऊँ, जन्नत के दरवाजे बताऊँ, कभी बताएँ का असौ मजुन्ना, रोज़ा जहन्नम और तेरे दरमियान बीच में रुकावट बन जाएगा। अस्सदका तो तुत्फिउल खतिया, छुप छुप के अल्लाह के नाम पे देना तेरे गुनाहों को धो देगा, पाक कर देगा। वक्याम और रजल फी जौफिल लैल इब्तिगा वजहिल्लाह, और रात के अंधेरे में खड़े होकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चाई को लाजिम पकड़ो, हमेशा सच बोलो। सच बोलना इंसान को नेकी के रास्ते पर डाल देता है और नेकी जन्नत के रास्ते में। दो नफली पढ़ लिया करो किसी मर्द औरत का रात के अंधेरे में खड़े होकर। फिर आपने कहा, महाज अला उम्बियो का बेरासिल अम्र व उमूदी ही व ज़रवत सिनामी ही व बे मिला के हादा कुल्ले, ए महाज मैं तुम्हें अब सारे दीन का खुलासा बताऊँ, सारे दीन का सिरा बताऊँ,
ستون بتاؤں, ایک روایت کے مطابق ستون بتاؤں, آخری چیز بتاؤں, آخری چیز بتاؤں. کہا جی ماں ہوا, ماں ہوا جی, تو مجھے دیکھنا سارے بھائی. تو آپ نے اپنی زبان نکالی اور اسے یوں پکڑا, معاذ کف ھذا, معاذ اپنی زبان پہ قابو پا جا, یہ میری پوری شریعت ہے, یہ پورا دین ہے. یہ کس کو سمجھایا ہے؟ معاذ کو. کیسے سمجھایا؟ جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں, ایکشن کر کے. صرف اتنا بھی تو کافی تھا بھائی, زبان کی احتیاط کیا کرو. ایسے سمجھایا جیسے چھوٹا بچہ. کیوں؟ کہ مشکل ترین کام ہے. 22-wheeler ٹرالے کو بریک لگانا آسان ہے, یہ 2 inch کی زبان کو بریک لگاتے ہوئے سارے بریک فیل ہو جاتے ہیں. اور جتنا آج گھروں میں فساد ہے اس کے پیچھے یہ زبان ہے. اور یہ کون ہے جس کو معصوم بچے کی طرح سمجھایا ہے؟ معاذ بن جبل. اور معاذ بن جبل کون ہے؟ میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا. اور یہ کون ہے؟ میں پچھلے مئی میں گیا ہوں, یہ مئی جو گزرا ہے, اردن ہمارا اجتماع تھا تبلیغ کا, میں وہاں گیا. عمان میں آگے اربد گئے, اربد سے 18 kilometers 20 kilometers آگے حضرت معاذ کا مقبرہ ہے, باپ بیٹا دونوں وہاں دفن ہیں. حضرت عمر کے زمانے میں انتقال ہوا, جب میں اندر گیا تو اوپر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری, اور اب ہے 1435 ہجری. 1417 اس آدمی کو دنیا سے گئے ہوئے ہو چکے ہیں. جب میں روز مقبرے میں داخل ہوا, کمرے میں جس میں قبر تھی, سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو. قبر پر 2-4 چادریں پڑی تھیں. مجھے خیال آیا کہ میرے خیال ہے یہ چادروں پہ خوشبو لگی ہوئی ہے, وہ خوشبو آ رہی. اس وقت میں فاتحہ پڑھ کے واپس چلا گیا, جا کے نماز پڑھی, مسجد قریب تھی, مغرب کی نماز پڑھ کے پھر دوبارہ آیا. پھر میں کھڑا ہو کے سوچ رہا ہوں یہ کیسی خوشبو ہے. تو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا, میں وہ ایسے کر کے نا چادریں سونگنے کی, شاید یہ چادروں میں خوشبو لگی ہوئی ہے. ایک آدمی میرے پاس کہنے لگا جناب یہ خوشبو چادروں میں نہیں ہے, یہ اس قبر والے کی خوشبو, یہ 24 hours آتی رہتی ہے 24 hours. پھر میں نے فزیکلی ایک چادر کو سونگا, کسی ایک چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی. یہ وہ معاذ ہے جو 1417 ہو چکے ہیں مرے ہوئے اور قبر مہک رہی ہے. میں سنی سنائی نہیں بتا رہا, آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں, خود گیا ہوں, خود یہ مئی جو گزرا ہے. ان کو ایسے بتا جو چھوٹے بچے کو, معاذ زبان پہ قابو رکھنا. اگر زبان پہ قابو آ گیا تو میاں بیوی کی لڑائی ختم. اگر یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اونچ نیچ نہ ہو, کبھی خاوند تیز ہوگا تو بیوی زبان پہ قابو پا لے, کبھی بیوی تیز ہوگی خاوند زبان پہ قابو پا لے. اگر دونوں ہی سیکھ گئے تو ان کا گھر جنت بن جائے گا. کبھی ساس اکھڑے گی تو بہو چپ کر جائے, کبھی بہو اکھڑے گی تو ساس چپ کر جائے, کبھی باپ اکھڑے گا تو بیٹا چپ کر جائے, کبھی بیٹا اکھڑے گا تو باپ چپ کر جائے. دعویٰ نہ کرے کہ میں باپ ہوں, میرے آگے بولتا ہے. انسان انسان ہے, خطا ہوتی ہے. اگر آپ بھائی پیچھے نیچے مستورات بھی ہیں, اپنی زبان پہ قابو پانا سیکھ لیں. کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. آپ نے فرمایا مسلمان ہے ہی وہ, مسلمان ہے ہی وہ جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچائے. زبان پہ قابو پانا آدمی جو غصے میں ہوتا ہے تو کہتا کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. اللہ تعالی ہم آپ نے فرمایا مسلمان ہے ہی وہ, مسلمان ہے ہی وہ جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو